अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए वीलॉग के साथ हाजिर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इस वक्त हम मौजूद हैं। इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की ज़मानत मनसूखी के लिए आज फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत होनी थी, लेकिन इस केस के ऊपर समाअत ना हो सकी। इसकी वजूहात क्या हैं, इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे और फिर आपको ये भी बताएंगे कि इस केस पर के हवाले से कुछ मुलाकातें भी मीडिया में जो है वो डिस्कस होती रही हैं। तो तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। आज तीसरी समाअत होनी थी जो जस्टिस कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने इस केस को सुनना था। इससे पहले इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर करने के मामले के ऊपर मीडिया ये रिपोर्ट कर चुका है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने एक मुलाकात की। इसके अलावा कुछ और मुलाकातें भी, जिसमें बैरिस्टर गौहर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, अलीमा खान साहिबा ने भी चैम्बर में जस्टिस सरफराज डोगर से मुलाकात की। इसके अलावा उमर अयूब और नियाजुल्लाह नियाजी ये भी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कायदीन में शामिल थे, जिन्होंने चैम्बर में कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुलाकात करके ये रिक्वेस्ट की कि इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाना चाहिए। पहली समाअत ईद से कबल, छोटी ईद से कबल हुई, उसके ऊपर नोटिस जारी हुए। दूसरी समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो गुज़िश्ता ईद से पहले ईद उल अज़हा से पहले हुई थी, उसमें भी यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का खासा रश था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर रिक्वेस्ट की गई बुशरा बीबी की हद तक कि सिर्फ उनकी हद तक जो उनकी ज़मानत की दरख्वास्त है उसको मंजूर किया जाए। और उस केस में भी केस मुलतवी किया गया ईद उल अज़हा के बाद, और ये कहा गया कि आइंदा अदालती तारीख के ऊपर जो है वो केस तय किया गया कि ये 11 जून होगी। आज 11 जून है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में के बाहर जहाँ पे एक तरफ टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो खासी गर्मी है, वहीं पे चंद कारकुन भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ पर मौजूद हैं। खारदार तारें भी लगाई गई हैं। सिक्योरिटी की खासी तादाद जो है, चाहे वो वुमेन पुलिस एहलकार हों या मेल पुलिस एहलकार हों, खासी तादाद जो है वो यहाँ पर उनकी मौजूद है। आज की कोर्ट प्रोसीडिंग नहीं हो रही और इसकी वजह ये मालूम हुई है कि दो रुकनी बेंच में शामिल एक बेंच जस्टिस मोहम्मद आसिफ, जिनका ताल्लुक बलोचिस्तान से है, और वो जज जो हैं वो छुट्टी के ऊपर हैं, उनकी रुखसत की वजह से केस जो है वो डिलिस्ट कर दिया गया है। अब से थोड़ी ही देर पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाकी क़यादत है वो भी आहिस्ता आहिस्ता इस्लामाबाद हाई कोर्ट में यहाँ पर पहुँचना शुरू हुई है। जो मेन वकील हैं सुलेमान सफदर, वो भी जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त पहुँच चुके हैं। तो ये अब जब ये वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो अब ये देख लें कि इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, वो ये आप देख सकते हैं कि वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दाखिल हो रही हैं। और ये आज की प्रोसीडिंग, आज की अदालती कार्रवाई जो है वो नहीं हो रही। ये केस जो है इसको आज इसलिए डिलीट कर दिया गया है कि एक जज जस्टिस मोहम्मद आसिफ जो हैं वो छुट्टी के ऊपर हैं। एक अहम डेवलपमेंट जो है वो बहरहाल इस मामले में ये ज़रूर है कि आपको याद होगा गुज़िश्ता समाअत के दौरान ये बात कही गई थी अदालत की जानिब से ऑर्डर में कि आइंदा तारीख से पहले यानी 7 दिनों के अंदर अंदर जो है वो एटलीस्ट नोटिफाई किया जाए वो वकील जिसने इस केस के अंदर जो है वो आर्ग्यू करना है और दलाइल देने हैं। तो अब उस हवाले से ज़राए से ये इतला हमें मिली है कि उसके लिए प्रोसेस इनिशिएट गुज़िश्ता रोज़ जो है वो कर दिया गया था और वो मामला जो है वो इनिशिएट कर दिया गया है, और हो सकता है आज ही ये जो नोटिफिकेशन का जो मामला है, जो नोटिफाई जो है वो मामला
نوٹیفائی کر دیا جائے گا۔ اس وقت ایک بات جہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ کارکن بھی یہاں پر موجود ہیں، اور اس کے علاوہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آج کی بہرحال کیس جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہے اور کیس ریلیز کیا گیا ہے۔ ایک اختلاف یا اعتراض جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی قانونی ٹیم کی طرف سے یہ بہرحال اٹھایا جا رہا ہے کہ اوپن کورٹ میں پہلے تاریخ دی گئی تھی، اور کھلی عدالت میں جب تاریخ دی گئی ہے تو پھر نیکسٹ ہیئرنگ کے اوپر اس کیس کی سماعت جو ہے وہ کی جانی چاہیے تھی۔ ایک طرح سے یہ تاثر بھی ہمیں بہرحال مل رہا ہے کہ اس عدالتی کارروائی کے معاملے کے اوپر عدالت سے باہر جو ہے وہ ایک دباؤ پیدا کرنے کی سی صورتحال جو ہے وہ بھی ہم نے دیکھنے کو ملی۔ کارکن یہاں پہ آتے ہیں، مظاہرے یا نعرے بازی کی جاتی ہے اس کے اوپر، وہیں پہ ساتھ ساتھ پولیس کی بھی بھاری نفری جو ہے وہ یہاں پر تعینات ہے۔ لیکن اس سے پہلے بھی جو ہائی پروفائل پولیٹیکل کیسز ہوتے تھے اس میں ہم نے بہرحال یہ بات دیکھی کہ کارکن جو ہیں وہ آتے رہے ہیں۔ میاں محمد نواز شریف یا مریم نواز صاحبہ کے کیس کی اگر ہم بات کریں تو ان کے کیسز میں بھی کارکنوں کی تعداد جو ہے وہ کارکن ہائی کورٹ، چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس وقت پہلے دوسرے جگہ پہ تھی، اس وقت بھی کارکن آیا کرتے تھے، اور اب یہاں پہ ہے تو یہاں پہ بھی میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز کی جو پیشیاں یا جو ہیئرنگز ہوتی رہی ہیں آخری، اس میں بھی کارکن جو ہے وہ یہاں پر آتے رہے ہیں۔ تو اگلی تاریخ جو ہے وہ اناؤنس ڈیٹ اس کی نہیں ہوئی کہ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو ہے وہ کیا ہے۔ یہ بہرحال خبر ذرائع سے ضرور سامنے آئی ہے کہ جسٹس محمد آصف بلوچستان سے جن کا تعلق ہے، اور بلوچستان سے ہی وہ ٹرانسفر ہو کر جو 3 ججز آئے ہیں ان میں سے ایک جج ہیں، یہ عید کے بعد جو ہے وہ ابھی تک رخصت کے اوپر ہیں، چھٹی ختم کر کے واپس نہیں آئے، تو اس لیے یہ کیس جو ہے وہ آج سماعت اس پہ نہیں ہو سکے گی۔ پہلے بھی یہ تحفظات یا اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کی جاتی رہی ہیں، اس طرح کے بات جو ہے وہ خدشات پہلے بھی ان کا اظہار کیا جاتا رہا ہے، شاید یہ کیس اگلی ہیئرنگ کے اوپر سماعت کے لیے مقرر نہ ہو۔ گزشتہ سماعت پہ سلمان صفدر جو مرکزی وکیل ہیں، لطیف کھوسہ بھی ان کے ساتھ تھے قانونی ٹیم میں، تو سلمان صفدر کی طرف سے خاتون ہونے کے ناطے بشرا بی بی کی حد تک ضمانت کے معاملے کو پریس کیا تھا، لیکن عدالت کوئی بہت زیادہ اس کے اوپر کنونسنگ نظر نہیں آئی۔ کچھ سیاسی نوعیت کی باتیں بھی گزشتہ ہیئرنگ کے اوپر بہرحال کی جاتی رہی ہیں اس کیس کو لے کر، جیسے پلز آف دی نیشن کو سامنے رکھا جائے، حالانکہ عدالتیں جب کیسز سنتی ہیں تو وہ پلز آف دی نیشن کو سامنے نہیں رکھتی، وہ اپنے سامنے فیکٹس کو دیکھتی ہیں اور آئین و قانون کے مطابق فیصلہ کرتی ہیں۔ صاحبزادہ حامد رضا اور بیرسٹر گوہر جو چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور حامد رضا جو کہ سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین ہیں، وہ بھی اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچ چکے ہیں۔ تو اب آفیشیلی باضابطہ طور کے اوپر جو ہے وہ آگاہ کیا جائے گا کہ آج ہیئرنگ جو ہے وہ نہیں ہو سکے گی۔ تو یہ مختصر سا حوال تھا جو ہم نے آپ سے شیئر کیا، اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔